अस्सलाम वालेकुम मेरे साथी। हमने पार्ट 1 में बताया था ना कि फरिश्ते हर वक्त मौजूद होते हैं। अल्लाह ताला के ये फरिश्ते जो है आसमानों पे भी ज़मीनों पे भी ये हमें आपको नज़र नहीं आए। हाँ, इतना ज़रूर है कि काबा के ऊपर भी आसमानों पर भी अल्लाह का वो घर मौजूद है, खाना काबा, और वहाँ भी लाखों की तादाद में फरिश्ते जो हैं वो तवाफ़ कर रहे होते हैं। कहा जाता है कि एक मरतबा 70,000 फरिश्ते तवाफ़ कर लें तो दोबारा उनकी इतनी जल्दी बारी नहीं आती। यकीनन यकीनन नन्हे मुन्ने साथियों, फरिश्ते फरिश्ते होते हैं नन्हे मुन्ने साथियों, जो नूर से पैदा किए गए, नूर से बनाए गए। और इंसान मिट्टी से, और जिन आग से, और शैतान आग से, है ना। तो हमने बताया था कि शैतान से बचना है, शैतान से बचना है जो रमज़ान मुबारक के ख़त्म होते ही आपके सर पर, दिमाग पर, दिल में सवार हो जाएगा और आपको गलत रास्ते पे ढालने की कोशिश करेगा। और नो, आपको बचना है। देखिए, अभी आपकी उम्रें कम हैं, छोटे हैं। जैसे जैसे वक्त गुजरता है ना, देख जिस तरीके से रमज़ान मुबारक का महीना कितनी तेज़ी से गुजर गया पता भी नहीं चला, इसी तरीके से इंसान की लाइफ भी आस्ता आस्ता इस तरीके से गुजरती है, पता ही नहीं चलता। जैसे एक बर्फ़ होता है, आप बर्फ़ को बाहर निकाल के रख दें तो किस तरीके से बर्फ़ जो है वो पिघल जाता है, तो इसी तरीके से इंसान की लाइफ भी होती है, ज़िंदगी भी होती है। आप अभी कदम रखा, आपने पढ़ रहे हैं, नर्सरी में आए, फिर प्राइमरी में आए, तो सेकेंडरी में आए, तो फलाने में आए, फिर कॉलेज में आए, यूनिवर्सिटी में आए, वक्त का कतई तौर पे बिल्कुल पता नहीं चलेगा आपको। ज़िंदगी इतनी फास्ट गुजरती है, मगर इस ज़िंदगी के साथ साथ शैतान लगा है, लगा रहेगा, आपको जो है बहकाता भी रहेगा और आपको इबादत से भी दूर रखने की कोशिश करता रहेगा। मगर ये आप पक्का अपने आप से वादा कर लें, अपनी यकीन दहानी करा लें कि मुझे अल्लाह की इबादत करनी है, नमाज़ 5 वक्त की मुझे पढ़नी है, मुझे झूठ नहीं बोलना, मुझे किसी के साथ फ़रेब नहीं करना, किसी के साथ मुझे झगड़ा नहीं करना, और हमेशा रिज़्क़ हलाल जो है, जब आप रोज़ी पे लगे तो रिज़्क़ हलाल, और आपके घर वाले भी, आपके माँ बाप भी रिज़्क़ हलाल खिलाएं, ताकि पूरे जिस्म में जो आपका खून रवा दवा है वो रिज़्क़ हलाल से रहे, आपकी रूह पाक साफ रहे। रूह, आपके जिस्म में रूह तो है, और क्या है, वो पाक साफ रहेगी तो आपके ख़यालात भी पाक साफ रहेंगे, आपका दिल भी पाक साफ रहेगा, आपका पूरा जिस्म पाक साफ रहेगा। तो मेरे साथियों, अच्छे काम सोचिए, आप सोचें आप कि अगर ज़रा से आप गफलत में पड़ गए थे, न जाने फिर आप किस तरफ चलते। तो जन्नत और दोज़ख दोनों चीज़ें अल्लाह ताला ने बनाई है। हमें जो है रात दिन सोचना है कि जन्नत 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 हमें हासिल हो जाए, दोज़ख में अज़ाब ही अज़ाब के अलावा कुछ भी नहीं। तो मेरे साथियों, यही आपको आज का मेरे मैसेज इस लिहाज से कि हम किताबों का मुताला करते हैं, पढ़ते हैं, मुझे बहुत शौक़ है। 30 साल सिर्फ जो है बच्चों के प्रोग्राम्स मैंने PTV और दूसरे चैनलों पर किए, सिर्फ बच्चों के। किस लिए किए? आज हम इस उम्र में पहुँचे इसलिए किए कि बच्चों को कुछ हासिल हो सके। हमारे जितने बड़े बड़े अदीब आते हैं, बड़े बड़े राइटर आते हैं, बड़े बड़े नावल निगार आते हैं, उन्होंने सबने बच्चों के लिए नहीं सोचा, बड़ों के लिए सोचते हैं। बड़ों से क्योंकि उन्हें शोहरत मिलती है, उनकी पब्लिसिटी होती है, उनका नाम होता है। देखिए, हमने ये सोच के कि नहीं, हमारे नन्हे मुन्ने बच्चे अगर आज ही से हम इनको आगे उंगली पकड़ के चलाएंगे तो आगे तक ही सही चलेंगे, इन्हें सही रास्ता मिलेगा, रोशनी का रास्ता मिलेगा, अच्छी अच्छी बातें इनको मालूम होगी, इनकी अच्छी तालीम तरबियत भी हो सकेगी। यही ना, हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पे भी चलेंगे, कुरान मजीद भी पाबंदी से पढ़ेंगे और उस पर अमल भी करेंगे। अमल करेंगे तो सब कुछ पाएंगे। अमल, क्योंकि क़यामत वाले दिन जो है ना, अमाल देखे जाएंगे। एक तराजू होता है ना जिसमें वज़न किया जाता है, उस तराजू में ये चीज़ें अमाल आपके तोले जाएंगे। हाँ, और देखा जाएगा कि आपने कितनी अच्छी ज़िंदगी गुजारी, कितने अच्छे आपने काम किए और कितने अच्छे काम नहीं किए, सब होंगे उसके अंदर शामिल।
تو اعمال جو ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اگر آپ کے اعمال اچھے ہوں گے سب کچھ آپ کا اچھا ہوگا. تو آپ کو بچنا ہے، گناہوں سے بچنا ہے، برائیوں سے بچنا ہے، تمام چیزوں سے آپ کو بچنا ہے، اور ایک اچھا مسلمان، ایک سچا مسلمان آپ کو بننا ہے. تو ننھے ساتھیوں، اس کے لیے محنت، سوچ، ضمیر، دل، تمام چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. اپنی سوچیں آپ بدلیں، اور پختگی سے ساتھ وعدہ کریں کہ آپ اپنے دین ایمان پہ قائم رہیں گے اور اس پہ ہمیشہ چلیں گے، دوسروں کی مدد بھی کریں گے، اچھے اچھے کام بھی کریں گے، تو پھر آپ زندگی میں ہمیشہ کامیاب رہیں گے. عید آ رہی ہے، عید کا تہوار آ رہا ہے. عید ہے اسلام میں، ہمارے دین میں ایک دوسرے سے ہم گلے لگتے ہیں، محبت چاہ کے بھائی چارہ پیدا ہو. کوئی ہم سے ناراض ہے، ہمارے رشتہ دار ناراض ہے، کوئی ہمارے دوست ہم سے ناراض ہے، تو ہم اس کو مناتے ہیں، اس کی ناراضگیاں دور کرتے ہیں ہم. اور اسلام ہمارا دین، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی پیغام یہی ہے کہ آپ عید والے دن اس کو گلے لگا لیں، کوئی اگر ناراض ہے اس کو منا لیں. اس میں چھوٹے بڑے ہونے والی بات نہیں ہوتی. ننھے ساتھی، تو ہمیں امید ہے آپ جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ ان باتوں پہ عمل بھی کریں گے، اور ساتھ ہی ساتھ وائرس جو پھیلا ہے تو آپ اور لوگوں کی طرف بھی سوچیں، غور کریں کہ پتہ نہیں کتنے ان میں جو ہے لوگ مر بھی گئے ہیں، وائرس کے شکار ہو کر بھی مر گئے. اور یہ کتنی بد نصیبی ہے کہ بہت سے کہ ان کے رشتہ داروں کو، ان کے گھر والوں کو بھی ایک دوسرے کو دیکھنا بھی نصیب نہیں ہوا، حتیٰ تک جنازہ بھی نہیں پڑھا جا سکا. کتنی سوچنے والی بات ہے، کتنی افسوس اور دکھ والی بات ہے، تکلیف والی بات ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہر برائیوں سے بچائے، ہر وبا سے بچائے، ہر بیماریوں سے بچائے، ہر مصیبتوں سے بچائے، ہر پریشانیوں سے بچائے. یہ ننھے منھے ہاتھ اٹھائیں، مانگے. عید تو بیچارے ایسے بھی ہیں جن کے پاس کچھ نہیں ہے، وہ بھی عید مناتے ہیں. عید منانے کا یہ مقصد نہیں ہوتا. ہمیں یہ بھی سوچنا ہے کہ ہمارے آس پاس جو ہے لوگ کس طریقے کے ہیں، کیا ماحول ہے، کیا حالات ہیں، ہم بھی کن حالاتوں سے گزر رہے ہیں. یہ نہیں کہ نئے کپڑے چاہیے، اس کے چاہیے، یہ چاہیے، فلانا چاہیے، یہ کھانا، یہ دعوت، یہ بھی اللہ تعالیٰ ہم سے اور ناراض ہو جائے گا. پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کس بات پر ہم سب سے روٹا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے اس مصیبت سے نکالے، ان پریشانیوں سے نکالے. آپ کے ننھے منھے ہاتھ اٹھیں گے تو ساری دعائیں آپ کی قبول ہوں گی نا. تو آپ سب کو میں ایڈوانس میں عید مبارکباد دیتا ہوں، اور ساتھ ہی ساتھ یہ دعا کہوں کہ آپ میرے لیے دعا کریں، میں آپ کے لیے اور پورے تمام انسانوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ یہ وبا جو پھیلی ہے، یہ وائرس جو پھیلا ہوا ہے، وہ اللہ تعالیٰ ختم کر دے، لوگوں کی پریشانی دور ہو. اور وہ مسلمان جو اس وقت بہت زیادہ پریشان، کیونکہ اس بار یہ ہماری کتنی بیڈ لک ہے کہ ہم مساجد میں بھی ساتھ جماعت اور نمازیں نہیں پڑھ سکے، وہ تراویح بھی نہیں پڑھ سکے جو ہمیں پڑھنی چاہیے، وہ اعتکاف میں ہم نہیں بیٹھ سکے. کتنی افسوس کی بات ہے. جو حضور پاک آخری دنوں میں اپنے آپ کو تیار کر دیا کرتے تھے، اور 10 دن جو آخری ہوتے تھے وہ بھی اعتکاف میں گئے، وہ بھی ہم سے حاصل نہیں ہوتا، صرف ہم نے گھر پہ گزارا. تو اللہ ہم سے روٹا ہے، ہم سے خطائی نہیں ہے. بہت خطائیں ہوتی ہے آدمی، جو ہمیں خود پتہ نہیں چلتا، اٹھتا بیٹھتا کیا کیا گناہ ہو. اتنی سی ایک بات بس سمجھ لیں آپ کہ جب ہم پانی پیتے ہیں تو جلدی سے دوڑتے آئے، کرکٹ کھیلی، فٹ بال کھیلی، فلانا کھیلا، ٹک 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 ہم نے گھوٹ میں پانی پی لیا اور چلے گئے. نو، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد ہے، ان کی سنت ہے کہ آپ پانی لیں اور دیکھ کے پھر بیٹھ کے 3 گھوٹ میں پانی پئیں، اور کھانا کھائے، ہاتھ دھو کے دسترخوان پہ بیٹھے، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے. تو یہ بہت ساری چیزیں جو ہے نا، یہ چھوٹی چھوٹی، یہ بہت اہم ہے، بہت فضیلت والی ہے، یہ بہت فیض پہنچانے والی چیزیں ہیں. تو ہمیں امید ہے آپ تمام اچھی چیزوں پہ عمل کریں گے. اپنے انکل سید محمد سلیم جلالی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.